पहले इतवार के रोज़ गवर्नर साहब को बरतरफ किया। हमारी मोअज़्ज़ज़ अदालत सुप्रीम कोर्ट ने खुद एक नोटिस लिया। तो ये इमरान खान साहब हमारे वज़ीर पाकिस्तान साहब जो थे वो तहरीक एतमाद से भागना चाह रहे थे उन्होंने, लेकिन लग तो यही रहा है कि खान साहब का बोरिया बिस्तर गोल होने वाला है। बाकी अल्लाह पाक खैर करे। वीडियो देखने से पहले वेलकम पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान शाहिद चौधरी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप इस वक्त देख रहे हैं वेलकम पाकिस्तान। हमारे साथ मौजूद हैं फैसल मुजीबुर रहमान शामी साहब, जिनसे कुछ दिन पहले भी हमने सियासी सूरत हाल पे बहुत सी बातें की। आज फिर इनसे जानते हैं कि जो अब मौजूदा सियासी सूरत हाल है, जो सुप्रीम कोर्ट का नया फ़ैसला आया है, इसके बारे में हम फैसल मुजीबुर रहमान शामी साहब से जानते हैं कि आगे क्या होने जा रहा है। जी अस्सलाम वालेकुम सर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया, एक दफ़ा फिर आपने याद किया शामी साहब को। तो देखें सर, मैंने जैसे पहले भी कहा था कि एतमाद पेश होने जा रही है तो कुछ भी नहीं होगा, तो देख लें कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन इमरान खान साहब ने एक स्टेप उठाया, उन्हें एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ दिया पूरी पाकिस्तानी कौम को। और वो सरप्राइज़ ये था कि उन्होंने पहले इतवार के रोज़ गवर्नर साहब को बरतरफ किया। उसके बाद एक फ़ैसला है, उन्होंने डिप्टी स्पीकर साहब की एक रूलिंग हुई। उसके बाद इमरान खान साहब ने एक एडवाइस पेश की सदर मुमलिकत पाकिस्तान जनाब सदर आरिफ अलवी साहब को कि असम्बलियाँ आप तहलील कर दें। तो उनकी एडवाइस पे, इमरान खान साहब की एडवाइस पे असम्बलियाँ तहलील की गई। लेकिन अब देखें, जो जब असम्बलियाँ तहलील हुई, एक एडवाइस दी गई, उसके बाद हमारी मोअज़्ज़ज़ अदालत सुप्रीम कोर्ट ने खुद एक नोटिस लिया इस केस का कि उनका ख्याल था कि ये जो डिप्टी स्पीकर की रूलिंग है वो गैर आईनी है। और उस पर उन्होंने फ़ैसला भी लिया, लेकिन फ़ैसला लगाते हुए 5 दिन हो गए। लेकिन मुतफ़िका फ़ैसला जज साहिबान का, जिसका पस मंज़र ये था कि जनाब डिप्टी स्पीकर ने एक रूलिंग दी कि, और उन्होंने कहा जी कि एक साजिश हो रही है वज़ीर पाकिस्तान के ख़िलाफ़, इसलिए तहरीक एतमाद जो है वो पेश नहीं हो सकती। लेकिन उसमें सुप्रीम कोर्ट मोअज़्ज़ज़ अदालत हमारे मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने खुद नोटिस लिया और एक बेंच तश्कील दिया गया। उस बेंच ने जो फ़ैसला किया वो तारीख़ी फ़ैसला है। उन्होंने तारीख़ी फ़ैसला जो दिया, और मुख्तसर फ़ैसला था लेकिन मुतफ़िका फ़ैसला था। और ये भी हमारी पाकिस्तान की तारीख़ है कि बहुत से पहले ही बहुत से फ़ैसले हैं, लेकिन उसमें बहुत से जज साहिबान थे, उनका आपस में इख्तिलाफ़ राय भी सामने आता रहा है। लेकिन ये एक फ़ैसला हुआ है जिसमें सब जज साहिबान जो मुतफ़िका थे, उन्होंने मुतफ़िका एक फ़ैसला दिया। और मुतफ़िका राय के साथ उनका फ़ैसला ये था कि जनाब डिप्टी स्पीकर जो हैं उनकी एक रूलिंग को उन्होंने गैर आइनी करार दे दिया। और उसके साथ साथ उन्होंने जनाब इमरान खान साहब की जो एडवाइस थी असम्बली तहलील करने की, उसको भी उन्होंने गैर आइनी करार दे दिया। और जनाब उसके इमरान खान साहब की एडवाइस पे सदर मुमलिकत ने जो असम्बली तहलील की, उसको भी उन्होंने गैर कानूनी कदम करार दे दिया। और ना सिर्फ ये है कि उन्होंने बल्कि असम्बली बहाल करने का हुक्म भी दे दिया। और जैसे था कि तहरीक एतमाद से इमरान खान साहब भागना चाह रहे थे, वैसे ही सुप्रीम कोर्ट साहब के मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने एक फ़ैसला दिया। उन्होंने कहा जी तहरीक एतमाद भी वहीं से दोबारा आगाज़ होगा जहाँ से मतलब एक सिलसिला एक टूटा था। तो ये इमरान खान साहब हमारे वज़ीर पाकिस्तान साहब जो थे वो तहरीक एतमाद से भागना चाह रहे थे। उन्होंने एक बड़ा सरप्राइज़ दिया था अवाम को, पाकिस्तानी अवाम को, और पाकिस्तान एक तहरीक इंसाफ के जो उनके मेंबर थे या उनकी यूथ थी सारों को उनको। लेकिन उससे बड़ा सरप्राइज़ देखें कि हमारे जज साहिबान ने भी दे दिया। उनका ये कहना है जज साहिबान का, हमारे मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान का एक मुख्तसर फ़ैसला है, उस पर आप देखें कि उनका कहना है कि इमरान खान साहब दोबारा वज़ीर-ए-आज़म बहाल हो गए हैं और उनके खिलाफ़ एक तहरीक एतमाद पेश हो गई है और वो तहरीक एतमाद का सामना करें। और हकीकत भी यही है कि बात भी सही है कि जब तक एक तहरीक एतमाद पेश हो चुकी है तो आप उसको गैर कानूनी तौर पे मतलब उसको आप मुअत्तल कर नहीं सकते। आप कैसे कर सकते हैं? क्योंकि जब तक ईवान ने उन्होंने तो अपना बचाव किया, लेकिन उन्होंने अपने कानून तरीके भी पूरे किए थे। वादे कर दिया है कि कानून सबसे बालातर है और कानून से बढ़ के, जैसे मतलब कानून किसी का ग़ुलाम नहीं है आप कह सकते हैं। उन्होंने एक फ़ैसला दिया और तारीख़ी फ़ैसला है, और पूरी कौम की नज़रें जो हमारी
سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر جمی ہوئی تھیں، اور جو فیصلہ جو ہے اس پہ بھی بہت سے لوگ اب بہت سی باتیں کر رہے ہیں، لیکن حقیقت یہی ہے کہ حق و سچ کی فتح ہے۔ اور جو پہلے کہہ رہے تھے کہ مطلب مجھے تو حیرت ویسے ہی یہ بھی ہے کہ جو ہمارے جو اپوزیشن ہمارے کے رہنما جو تھے وہ پہلے کہہ رہے تھے عمران خان صاحب آپ کرسی اقتدار چھوڑ دیں، جب انہوں نے چھوڑ دی ہے تو ان کو بحال کرانے پھر واپس اسمبلی پہنچ گئے ہیں، لیکن اب وہ چاہتے ہیں کہ تحریک عدم اعتماد پیش ہو، اور جیسا کہ سپریم کورٹ کے احکامات کے مطابق اب تحریک اعتماد پیش ہونے والی ہیں، تو اب اس میں دیکھیں کہ ان کو عمران خان کو تو پتہ ہے، خان صاحب کو، کہ جو ان کے مطلب جو ان کے ساتھ پہلے بھی ہوا ہے، اور جیسے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ کل پرسوں ایک ہمارے جو اپوزیشن لیڈر جو تھے سارے اپوزیشن اراکین، انہوں نے ایک مقامی ہوٹل میں لاہور میں ایک اجلاس طلب کیا، وہ سمجھیں کہ وہ باقاعدہ انہوں نے پنجاب اسمبلی کا اجلاس بلایا مقامی ہوٹل میں، اور اس میں انہوں نے ووٹنگ کرائی، تو اس میں انہوں نے جناب حمزہ شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کا وزیر اعلیٰ پنجاب کا منتخب بھی کروا دی ہیں۔ چلو اللہ کرے کہ الیکشن ہوں پنجاب اسمبلی کے بھی، اس میں ہماری دعا ہے کہ چلو حمزہ بھائی جو ہمارے حمزہ صاحب وہ بھی ذرا پنجاب بن جائیں، لیکن دیکھیں کہ پہلے تو مسئلہ ہے تحریک عدم اعتماد کا۔ عمران خان صاحب بھاگنا چاہ رہے تحریک عدم اعتماد سے، لیکن انہوں نے اسمبلی بھی توڑی، سارا ایک ماحول بھی ہوا، سب کچھ ہوا، لیکن وہ واپس وہ سمجھ لیں کھیل ختم ہو گئے، لیکن اب سمجھ لیں کہ کھیل اب وہیں سے شروع ہو گیا ہے جہاں سے انہوں نے بریک لی تھی۔ اب وقفہ ہے، وقفے کے بعد اب دوبارہ آپ دیکھیں کہ سپریم کورٹ کا بھی احکامات تھے جی کہ ہفتے کے دن یا مطلب جب بھی اجلاس پیش ہوگا اس میں تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ پیش کی جائے گی۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو کہ وہ اپنی تحریک عدم اعتماد کو کیسے بجاتے ہیں، کیا کرتے ہیں، لیکن اس وقت حالات یہی بتا رہے ہیں کہ بال جو ہے اپوزیشن کے کورٹ میں ہے، اور اپوزیشن اس وقت اسٹرانگ ہے، کیونکہ اپوزیشن اسٹرانگ نہ ہوتی عمران خان صاحب کبھی بھی اسمبلی توڑنے کے آرڈر نہ دیتے، لیکن اب دیکھیں موجودہ صورتحال اور سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی آ چکا ہے، تو بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ اس کے لیے آپ وقت کا انتظار کریں، اور وقت بھی آپ کا آنے والا ہے، اور اونٹ جو ہے وہ تیل دیکھیں، تیل کی دار دیکھیں، لیکن لگ تو یہی رہا ہے کہ خان صاحب کا بوریا بستر گول ہونے والا ہے۔ باقی اللہ پاک خیر کریں، آپ کی دعائیں۔ اچھا، یہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ تحریک عدم اعتماد کا جو ہے نا ووٹ خان صاحب حاصل کرتے ہیں یا نہیں کرتے، اس کے بعد آپ شامی صاحب کس کو وزیر اعظم دیکھ رہے ہیں؟ ہمارے پاکستان کا وزیر اعظم کس کو دیکھ رہے ہیں؟ جی ہمارا یہ دیکھیں، اگر آپ کے سامنے ہے سارا کچھ، ہمارے جناب سابق وزیر اعلیٰ پنجاب جناب شہباز شریف صاحب وہ ہمارے اگلے وزیر اعظم پاکستان ہیں، اور اس وقت سوشل میڈیا پہ آپ دیکھ لیں کہ وہ باقاعدہ وزیر اعظم پاکستان بن چکے ہیں، اور یہ کل ثابت ہو جائے گا کہ مطلب اگر تو جناب عمران خان صاحب تحریک عدم اعتماد بچا سکتے ہیں تو وہ بچا لیں، نہیں بچا سکتے تو پھر تو آپ دیکھ لیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب میں، اور شہباز شریف صاحب جو ہیں اگر وزیر اعظم بن گئے تو ہمیں امید ہے کہ جو پاکستان کو مسائل کا سامنا ہے، جیسے مہنگائی ہے، پٹرول مہنگا ہے، ڈالر کی اس وقت جو ہے قیمتیں آسمان میں پہنچی ہوئی ہیں، ہمیں امید ہے کہ اگر وزیر اعظم ہمارے شہباز شریف صاحب بن گئے تو انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے وہ سب مسائل جو ہیں حل کر دیں گے، لیکن ان کے لیے بھی مشکلات پیدا ہوں گی، وہ اس لیے کہ وہ وزیر اعظم جو ہیں ان کے ساتھ اتحادی جماعتیں بہت سی ہوں گی، کم از کم 8-9 جماعتوں کا اتحاد ہوگا جس میں وزیر اعظم بنیں گے، اور ان کا ایک ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں ان کو صدر پاکستان بنایا جائے گا، اور اس کے بعد جو مختلف جماعتیں ہیں، چھوٹی چھوٹی جماعتیں، ان کو وزارتیں دی جائیں گی، سب کچھ ہوگا، لیکن پھر بھی دیکھنا تو یہ ہے اگر شہباز شریف وزیر اعظم بن بھی گئے تو وہ پاکستان کو درپیش مسائل سے کیسے نکال سکیں گے، یہ بات بھی وقت ہی بتائے گا۔ جی، یہ ہمارے ساتھ موجود تھے فیصل مجیب الرحمان شامی صاحب، جنہوں نے موجودہ سیاسی صورتحال کے بارے میں آپ کو بتایا، جیسا کہ وہ پہلے ہر پروگرام میں بتاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان شاہد چودھری اور فیصل مجیب الرحمان شامی صاحب کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔